बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। पाकिस्तान में ओआईसी का इजलास हुआ। आप जानते हैं कि ये तारीखी लम्हा है, लेकिन उससे भी बड़ा जो लम्हा अब आने वाला है, हकीकत टीवी आपको उसकी एक झलक दिखाने जा रहा है। वो लम्हा ये है कि इस वक्त चाइना और रशिया, चूंकि ये पूरे ओआईसी का पाकिस्तान में ऑर्गेनाइज करवाने के पीछे और इनको एक प्लेटफॉर्म पर लाने के पीछे कि कल को ये अपनी फौज बनाए, अपनी करेंसी बनाए, अपने जहाज, ये पूरा एक सिनेरियो है। ये असल में ओआईसी, आप इसको ऐसे मत समझिए कि ये सिर्फ आम चीज है, लेकिन इससे भी बढ़कर सबसे बड़ा जो इनकलाब बर्पा होने वाला है वो ये है कि अब इस प्रपोजल पर काम किया जा रहा है कि ओआईसी एक इस तरह का प्लेटफॉर्म बना दे जिसमें तमाम उम्मत मुस्लिमा के जितने बड़े हैं उनका साइंस का प्रोग्राम यहाँ पर आ जाए। यानी असल में अब उम्मत मुस्लिमा को एक जगह पर लाने की तैयारी हो रही है। आप जानते हैं, हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें कि यूएई ने अपना स्पेस मिशन यूज किया पूरी दुनिया के अंदर प्रमोशन के लिए, टूरिज्म के लिए, और जो उन्होंने मेहनत की कि अपने वो एस्ट्रोनॉट भेज रहे हैं, मार्स के ऊपर अपना मिशन भी भेज रहे हैं, उन्होंने हर तरह की डेवलपमेंट की। एग्जैक्टली इसी तरह की डेवलपमेंट हो रही है तुर्की की जानिब से भी, और इसी तरह की डेवलपमेंट अब ये चाह रहा है सऊदी अरब। अब पाकिस्तान चाइना के साथ मिलकर काम कर रहा है। अब इस पूरे खेल के अंदर एक प्रपोजल रखा गया है कि ओआईसी के जितने मेंबर्स हैं वो चाइना और रशिया के साथ मिलकर, आप जानते हैं कि रशिया यूक्रेन की इस वक्त लड़ाई हुई है, उसके बाद यूरोप, अमेरिका, ये वो जितना स्पेस प्रोग्राम है वो इस वक्त डिस्टर्ब हो रहा है। आपको जितनी टेलीस्कोप और ये बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं, बहुत सारे इंजन्स जो हैं, बहुत सारे मिरर्स जो हैं, बहुत सारी चीज़ें जो है वो रशिया बनाता है और बहुत सारी रिसर्च के अंदर उसका हाथ है। अब कोशिश ये की जा रही है कि उम्मत मुस्लिमा का एक स्पेस प्रोग्राम कायम किया जाए और इस स्पेस प्रोग्राम में चाइना और रशिया भी अपनी मदद दे ताकि उनके साथ मिलकर हम नए मिशन जारी करें। देखिए, एक चीज़ आप जहन में रखिएगा, यूएई के पास है पैसा, सऊदी अरब के पास भी है पैसा। उम्मत मुस्लिमा में जो बड़े लेवल के ममालिक हैं उनमें कतर भी आता है, उनमें कहीं ना कहीं तुर्की भी आता है। पाकिस्तान के मुआशी हालात इस वक्त गालिबन ठीक नहीं है, लेकिन इस खेल के अंदर अगर ऐसी शुरुआत होती है तो इसका उम्मत मुस्लिमा का जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि आप ये देखें कि जब स्पेस के अंदर हम कोई भी चीज़ डिस्कवर करने जाएंगे, पाकिस्तान के साइंटिस्ट जाएंगे, यानी आप एक प्रोग्राम बना देंगे, आप उसकी यूनिवर्सिटीज़ बनाएंगे डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर, शायद हर मुल्क के अंदर आप उसकी एक यूनिवर्सिटी बनाएं कि स्टूडेंट्स उसमें दाखिला लें, उसमें पढ़कर आगे चलें और स्पेस प्रोग्राम में आए। और इसका अल्टीमेटली सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा मुसलमानों को। देखिए, मुसलमानों को फ़ायदा ये होगा, मिसाल के तौर पर अब आप देख लें कि जेम्स वेब इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचाने वाली एक वाहिद वो टेलीस्कोप है जिसने ये स्टार जो आपकी स्क्रीन पर चल रहा है, इसकी जो तस्वीर ली है, ये अरबों लाइट ईयर्स दूर है। यानी असल में इसके पीछे आप देखेंगे तो आपको गैलेक्सीज, कहकशाएं और ये तमाम चीज़ें नज़र आती हैं और इस पर तैयारी हो रही है कि देखिए ये स्टार से लेकर दुनिया में यहाँ पर कौन कौन सी मखलूक आबाद है और इंसानी आंख से ना नज़र आने वाली जो मखलूक हैं, चाहे वो जिन्नात है, शयातीन है और दीगर मखलूक है, उनको वो देख सके। अब सूरत हाल ये है कि इसका अल्टीमेटली ओआईसी के इस प्रोग्राम का अगर ये बन जाता है तो फ़ायदा क्या होगा। देखिए, सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि आप जो भी चीज़, यानी साइंटिस्ट जो मुस्लिम्स हैं वो अपना पुराना 500 साल पुराना जो हमारी एक अरूज की दास्तान थी यूरोप के अंदर और हमारे जितने साइंटिस्ट थे उनकी वापस आ सकती है। और आप जो भी चीज़ डिस्कवर करने के लिए जाएंगे आप उसको इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। यहाँ बड़े काबिल उलमा किराम है, हर मकतबा फ़िक्र के उलमा किराम है, आप उनसे रहनुमाई ले सकते हैं। वो जब आपको गाइड करेंगे, आप मिसाल के तौर पर अब हालिया जो नासा ने क्वेश्चंस भेजे हैं, यानी मुस्लिम उलमा को उन्होंने चूज़ किया है, ईसाई के वहाँ पर जितने रहबर उनको चूज़ किया है, और इसी तरह उन्होंने यहूदियों के रब्बी को चूज़ किया है और उनसे सवालात पूछे हैं कि अगर हमें कोई ऐसी मखलूक मिलती है तो आपका मज़हब इस बारे में क्या कहता है, हम उसका सामना कैसे करेंगे, कितने ख़तरात हो सकते हैं, आपका मज़हब रहनुमाई क्या करता है, क्या एग्जिस्ट करती है। ये सारे सवालात उन्होंने इसलिए पूछे क्योंकि उन्होंने फाइंड आउट कर लिया है। अब जब इस्लाम के हवाले से जब मुस्लिम्स जाएंगे, यानी एक स्पेस प्रोग्राम लेकर आप जाएंगे, तो आप अहादीस को सामने रखेंगे, आप कुरान मजीद की आयत को सामने रखेंगे
اور جب آپ ڈائریکٹلی اسلام کا پوائنٹ آف ویو لے کر جائیں گے تو آپ کو چیزیں ڈسکور کرنے میں آسانی ہوگی. مثال کے طور پر آپ دیکھ لیں کہ اب بہت ساری چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اس میں ابھی آپ کو بالکل بھی سائنٹسٹ یہ چیزیں مانتے ہوئے نظر نہیں آتے کہ فرشتے ہوتے ہیں, جنات ہوتے ہیں یا شیاطین ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھ لیں کہ ابھی تک ان کے پاس ایسی کوئی ڈسکوری نہیں ہے کہ اگر مرغ آزان دیتا ہے تو وہ فرشتے کو دیکھتا ہے. اسی طرح جب گدھا چیختا ہے تو وہ شیطان کو دیکھتا ہے اور کہا کہ آپ نے پناہ مانگنی ہے. یہ اصل میں وہ چیزیں ہیں کہ آپ دیکھیں کہ انسانی آنکھ سے نظر نہیں آتی. ہم نے اس پر ریسرچ کرنی ہے کہ ایسا کون سا لینس فٹ ہے, اللہ پاک نے ان کے دماغ کو کس طرح بنایا ہے کہ وہ یہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں لیکن انسان نہیں دیکھ سکتا. دیکھیں ایک چیز سمجھیے گا, انسان ہے اشرف المخلوقات. اگر انسان اشرف المخلوقات ہے تو ہم ان سے بہتر ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ جو کر سکتے ہم وہ نہیں کر سکتے. اگر یہ فرشتے دیکھ سکتے ہیں تو اللہ پاک نے کہیں نہ کہیں وہ راز چھپا کر رکھے ہوئے ہیں کہ انسان اس کو ڈسکور کرے. اب ان حدیث کو ہی فالو کریں گے تو آپ اس لیول تک پہنچ جائیں گے. اب مثال کے طور پر یہاں تک تو سائنس پہنچ چکی ہے کہ ابھی تک آپ کو یہ جو جنات اور یہ چیزیں نظر آتی ہیں یہ اصل میں انرجی ہے. جن جو بنے وہ خاص طرح کی انرجی سے بنے ہیں. یہ عام آگ نہیں ہے کہ جس کے اندر دھواں اٹھتا ہے, وہ آگ ہے جس میں دھواں نہیں اٹھتا. تو یہ خاص طرح کی انرجی ہے جو فضا کے اندر سپیس میں پائی جاتی ہے. اب جب ہم اس طرح کی چیزیں ڈسکور کر لیں گے, آپ دیکھ لیں مثال کے طور پر یہ جو ستارہ اور اس کی جو نوکیں ہیں یہ انسانی آنکھ سے نظر نہیں آتا. یہ اصل میں ٹیلیسکوپ اس کے اندر ہے, انفراریڈ ٹیکنالوجی, یہ کیپچر کرتی ہے, کنورٹ کر کے آپ کو دکھاتی ہے. آپ انسانی آنکھ سے دیکھیں گے نظر نہیں آئے گا. مثال کے طور پر آپ ایکس رے کرتے ہیں تو آپ کو نظر نہیں آتا لیکن وہ مشین ایکس رے والی آپ کو بتاتی ہے. اس طرح بہت سارے جو مائکروسکوپ ہوتے ہیں آپ بہت ساری چیزوں کو دیکھ لیتے ہیں. آپ جراثیم انسان کو نظر نہیں آتے, آپ جتنی مرضی تیز نظر رکھتے ہو آپ جراثیم کو انسانی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے. لیکن اللہ پاک نے آپ کو ایسی ٹیکنالوجی دے دی ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اب ڈیوائسز یوز کر کے. لہٰذا اس صورتحال میں جنات سے لے کر جتنی مخلوق آباد ہیں اور ہسٹری میں ہم جا سکتے ہیں, ہم جب اسلامک پوائنٹ آف ویو کو لے کر جائیں گے تو OIC کو اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ دنیا کے اندر دیکھیں یہ ریسرچ بکتی ہے, یہ ممالک خوشحال ہوں گے, ایک دوسرے کا جب ساتھ ملے گا اور مذہب بھی ایک ہے تو فائدہ ہوگا. تو اس پورے کھیل کے اندر اصل میں جو OIC کا جو فائدہ ہونے جا رہا ہے وہ بہت بڑا ہے. آج تک OIC سو ہی رہی تھی. یہ آپ کے ملک کے پرائم منسٹر کو یہ خیال آیا ہے کہ ان کو سوئے ہوا کو جگائیں. چائنا ان کو پش کر رہا ہے. اصل میں چائنا کا مفاد یہ ہے کہ امت مسلمہ جب ایک پلیٹ فارم پر آ جائے گی تو وہ امریکہ سے دور ہو جائے, پاکستان کی قیادت کے اندر وہ اصل میں سپورٹ کرے چائنا کو, رشیا کو. اور جب وہ امریکہ سے الگ ہو جائیں گے تو 57 ممالک تو یہ ہو گئے, چائنا ایک اور ملک ہو گیا, اس کے ساتھ آپ دیکھیں گے تو رشیا ہو جائے گا, اور یہ اپنے انفلوئنس والے 10 سے 20-25 ملک اپنے ساتھ ملا لیں تو دنیا کی 80-90 ممالک ایک جگہ پر آ جائیں گے. تو آپ کو نہ پھر فیٹف کی پرابلم ہے, آپ کو نہ پھر یونائٹڈ نیشن کا مسئلہ ہے. جب اتنا بڑا بلاک ہو جائے گا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. لہٰذا اس صورتحال میں OIC اگر اسپیس کے حوالے سے کام کرتی ہے جو پروپوزل اس وقت ان کی ٹیبل پر ہے تو اللہ کے گھر امید ہے کہ انشاءاللہ پاکستان سمیت امت مسلمہ جو اللہ پاک نے ہمیں راز دکھانے ہیں وہ قرآن اور احادیث کو فالو کرتے ہوئے ہم دنیا میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.